साबिक पुलिस इंस्पेक्टर आबिद बॉक्सर की जराइम की दुनिया में एंट्री कैसे हुई? आतिफ चौधरी और असद प्रिंस की आबिद से दुश्मनी की क्या क्या वजूहात थीं और इसमें एक प्रोफेसर का क्या किरदार था? अदाकारा नरगिस के साथ माशका कैसे शुरू हुआ? दोनों की मुलाकातें कहाँ होती थीं? कौन सा शख्स आबिद और अदाकारा के ताल्लुकात में बिगाड़ का सबब बना और आबिद को इस खुफिया राब्ते का कैसे पता चला जिस पर आबिद ने अदाकारा के बाल काटे? गोगी भट्ट, तेफी और टीपू ट्रक्कावाला के साथ आबिद के ताल्लुकात किस वक्त किस नहज पर है? फैश फिल्मों वाला सिनेमा जराइम पेशा नासिर के दरमियान कैसे लड़ाई का सबब बना? अंडरवर्ल्ड ने लाहौर को कैसे यरगमाल बना रखा है? आबिद बॉक्सर का ASI से अंडरवर्ल्ड का सफ़र कैसे शुरू हुआ? तहकीकाती सहाफ़ी साबिर बुखारी ने खुफिया राज से पर्दा उठाया है। आप ज़माना न्यूज़ इंफोटेनमेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ज़माना न्यूज़ मालूमात से भरपूर वीडियोस पर वक्त मिल सकें। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर बरसों से कब्जा माफिया, बदमाश और गुंडागर्द अनासर के शिकंजे में है। ये माफिया जब चाहता है, जहां चाहता है और जिस वक्त चाहता है शहरियों का सुकून गारत कर देता है। कब्जा, भत्ता, हत्ता के किसी की जान लेना इस माफिया का बाएं हाथ का खेल है। अंदरूनी शहर बरसों से अनासर का ठिकाना है, मगर अब इस माफिया के करिंदों ने पूरे लाहौर को मुख्तलिफ झुंड में तकसीम करके इस पर मजबूत कब्जा जमा लिया है। पुलिस और कानून इनके जर खरीद हैं। इनका लाइफ स्टाइल किसी फिल्मी किरदार से कम नहीं। दर्जनों गाड़ियों के काफिले और मुसल्लह मुहाफ़िज़ों के घेरे में ये बदमाश जहां से गुजरते हैं दहशत फैलाते जाते हैं। इस माफिया के अंडरवर्ल्ड से ताल्लुकात भी किसी से ढके छुपे नहीं। दुबई, सिंगापुर और थाईलैंड समेत कई ममालिक से इन ग्रुपों को कंट्रोल किया जाता है और इनके जरिए मतलूबा मकासद हासिल किए जाते हैं। आबिद बॉक्सर ने 1968 में चकवाल के रहायशी राम हुसैन के घर में आंख खोली। वो गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से फारिग तहसील हैं। स्पोर्ट्स कोटा पर उसने 1988 में बतौर ASI महकमा पुलिस में शमूलियत इख्तियार की और 1990 में सब इंस्पेक्टर के ओहदे पर पहुंच गया। 1998 में तरक्की करके वो इंस्पेक्टर के ओहदे पर फायज हो गया। मजबूत जिसामत और स्पोर्ट्स कोटा की बुनियाद पर पुलिस फोर्स को ज्वाइन करने पर इसे बॉक्सर के नाम से पुकारा जाने लगा। लोग इसे आबिद बॉक्सर के नाम से पुकारते तो वो हवाओं में उड़ने लग जाता। आहिस्ता आहिस्ता आबिद बॉक्सर महकमा में मशहूर होने लगा और इस पर कुछ नया करने की धुन सवार होने लगी। आबिद आला शख्सियात और पुलिस अफसरान का चाहता बन गया। वो पुलिस मुकाबलों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने लगा। उसके साथ साथ इसके जराइम पेशा नासिर और शोबस की शख्सियात से भी ताल्लुकात इस्तवार होने लगे। उस वक्त बॉक्सर रजा ब्लॉक अलामा इकबाल टाउन में रहता था। उसने घर के ऊपर रिहाइश जबकि नीचे दुकानें बना रखी थीं। शहर में सजने वाली अक्सर दावतें आबिद बॉक्सर के बगैर नामुकम्मल तस्वर की जाती थीं। आबिद की जराइम की दुनिया में एंट्री का नुक्ता आगाज कुछ इस तरह से है कि आतिफ चौधरी MSF का सदर और उसने पूरे शहर पर धाक बिठा रखी थी। वो MU कॉलेज में ज़ेरे तलीम था। कई जराइम पेशा नासिर उसको भत्ता देते थे। आतिफ ने गैंगस्टर का रूप धार लिया था। आतिफ के दोस्त असद प्रिंस का भी जराइम की दुनिया में बड़ा नाम था। मुबीना तौर पर सांदा के इलाके रिवाज गार्डन में एक प्रोफेसर ने लैंग्वेज सेंटर बना रखा था, जहां पढ़ने के लिए जाने वाली लड़की असद प्रिंस को पसंद आ गई और वो उसे तंग करने लगा। लिया के रहायशी इस प्रोफेसर ने असद को लड़की को छेड़ने और पीछा करने से मना किया तो असद ने एक दिन कॉलेज के बाहर प्रोफेसर पर फायरिंग कर दी, जिसकी जद में आकर एक लड़का जख्मी जबकि प्रोफेसर महफूज रहा, जिसके बाद फ्री कैन में सुलह करा दी गई। जब आतिफ को मालूम हुआ तो उसने प्रोफेसर को धमकी दी कोई इसे छोड़ेगा नहीं। उस वक्त कैप्टन जुबैर SP सिटी थे। मुबैना तौर पर उन्होंने आबिद बॉक्सर को जिम्मेदारी सौंपी कि आतिफ ग्रुप का किला कमा किया जाए। जब आतिफ और उसके साथी मुसल्लह होकर पैसे लेने के लिए लैंग्वेज सेंटर पहुंचे तो आबिद बॉक्सर और उनकी टीम पहले से ही मौजूद थी। फायरिंग में असद प्रिंस मारा गया जबकि आतिफ भाग गया, जिसके बाद ड्यूटी फ्री शॉप पंजाब असेंबली की बैक पर जब आबिद बॉक्सर गाड़ी पर जा रहा था आतिफ ने हमला कर दिया। आबिद बच गया। उस वक्त राना मुनीर SHO किला गुजर सिंह थे, जो बतौर क्राइम फाइटर मशहूर थे। प्रोफेसर को पुलिस एहलकार की सिक्योरिटी दी गई। एक दिन आतिफ ने प्रोफेसर के सेंटर पर हमला करके पुलिस एहलकार को शहीद कर दिया, जबकि प्रोफेसर चंद सेकंड के फर्क से महफूज रहा। बाद में इसी सेंटर पर ही SHO सांदा राना मुनीर ने आतिफ को पुलिस मुकाबले में मार डाला। असद को मारने के बाद बॉक्सर का नया दौर शुरू हुआ। उस वक्त नवीद सईद, आशिक मार्थ, करामत मलिक,
رانا منیر، شریف بھٹی اور عمر وریک بھی کرائم فائٹر پولیس افسر مشہور تھے، مگر زیادہ شہرت عابد باکسر کو اس کے کارناموں کی وجہ سے ملی۔ جب عابد باکسر کی بہادری اور کاؤنٹر اسپیشلسٹ کے چرچے عام ہونے لگے تو شوبز کی شخصیات بھی ان پر لٹو ہونے لگیں۔ باکسر کی اندھی بہادری سے سیاستدان بھی فائدہ اٹھانے لگے اور بقول عابد باکسر سیاسی شخصیات اپنے مخالفین کو ٹھکانے لگانے کے لیے اس کے ذریعے جعلی مقابلے کرانے لگیں۔ ذرائع کے مطابق عابد باکسر نے 70 سے زیادہ جعلی مقابلوں میں 75 سے زیادہ لوگوں کو موت کی نیند سلا دیا۔ سیاستدانوں، جرائم کی دنیا کے ڈان اور طاقتور طبقات کے آشیرواد سے عابد باکسر ایک چھلاوا بن گیا۔ اسی دوران اس کا معشوقہ نامور اداکارہ نرگس کے ساتھ چلنے لگا۔ نرگس کو اپنی سیکورٹی کے لیے باکسر کی ضرورت تھی، چونکہ وہ اپنے شوہر افضل بٹ سے جان چھڑانا چاہتی تھی۔ دوسری طرف عابد باکسر نرگس کی زلفوں کا پوری طرح اسیر ہو گیا تھا۔ نرگس اس وقت سبزہ زار اور جوہر ٹاؤن میں رہائش پذیر تھیں، جہاں عابد باکسر کا اکثر آنا جانا تھا۔ اس نے نرگس کو کسی بھی دوسرے شخص سے تعلقات رکھنے پر سختی سے منع کر دیا، مگر چھوٹتی نہیں منہ کو لگی۔ مبینہ طور پر نرگس نے عابد کو دھوکہ دے کر چوری چھپے زبیر بٹ سے تعلقات استوار کر لیے۔ زبیر بٹ فلم ساز اور کینیڈا سے یہاں فلم بنانے کے لیے آیا ہوا تھا، جس کو نرگس نے اپنے جال میں پھنسا لیا۔ نرگس کے گھر سے کسی نے عابد کو خط لکھا اور نرگس اور زبیر بٹ کے تعلقات کا بھانڈا پھوڑ دیا، جس پر عابد باکسر طیش میں آ گیا۔ اس نے نرگس کے گھر جا کر اس کو تشدد کا نشانہ بنایا اور اس کے سر اور بھویں کے کچھ بال بھی کاٹ دیے، جس کی وجہ سے نرگس کافی عرصہ شعبے سے آؤٹ بھی رہیں۔ اس کے بعد نرگس اور عابد کے تعلقات ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے۔ اس واقعے کا مقدمہ عابد باکسر اور ساتھیوں کے خلاف فیصل ٹاؤن تھانے میں درج ہوا۔ عابد نے نہ صرف شوبز انڈسٹری بلکہ جرائم پیشہ عناصر پر بھی اپنی دھاک بٹھا دی۔ عابد باکسر طاقتور شخصیات کی پشت پناہی کی بدولت جرائم کی دنیا کا بے تاج بادشاہ بن گیا تھا۔ باکسر کے لاہور کے نامی گرامی جرائم پیشہ اور قبضہ گروپس، جن میں گوگی بٹ، تیفی بٹ، ملک احسان وغیرہ شامل تھے، کے ساتھ تعلقات استوار ہو چکے تھے، جن کی مدد سے باکسر قیمتی زمینوں پر قبضہ کرنے لگا تھا۔ مبینہ طور پر اس کے ٹیپو ٹرکم والا کے ساتھ بھی ابتدا میں کچھ عرصہ اچھے تعلقات رہے، مگر زیادہ تر ٹیپو کا مخالف رہا اور ایوان عدل میں ٹیپو اور اس کے ساتھیوں پر ان کے بندوں نے حملہ کیا، جس میں ٹیپو کے 5 ساتھی مارے گئے جبکہ ٹیپو زخمی ہو گیا۔ باکسر کے خلاف فیصل ٹاؤن میں بھی ایک اور مقدمہ درج ہوا، جس میں ناجائز اسلحہ رکھنے کی دفعات شامل تھیں۔ عابد باکسر کے خلاف تھانہ گلبرگ، تھانہ شمالی چھاؤنی، تھانہ قلعہ گجر سنگھ وغیرہ میں متعدد مقدمات درج کیے گئے۔ ان مقدمات میں قتل، اغوا، ڈکیتی اور فراڈ وغیرہ کی دفعات شامل تھیں۔ عابد باکسر کے خلاف آخری مقدمہ 2017 میں تھانہ ملت پارک میں درج کیا گیا۔ اس مقدمے میں عابد باکسر اور ساتھیوں پر ایک کیبل آپریٹر کے بیٹے کو قتل کرنے کا الزام لگایا گیا۔ یہ تو چند مقدمات کی جھلک ہے۔ در حقیقت عابد باکسر کا خوف اس قدر تھا کہ اکثر لوگ اس کے خلاف مقدمات کا اندراج ہی نہیں کراتے تھے۔ عابد باکسر گروپ نے قبضہ مافیا کے ساتھ مل کر اربوں روپے کمائے۔ اس گروپ نے دبئی، سنگاپور، تھائی لینڈ سمیت کئی ممالک میں اپنا نیٹ ورک قائم کر لیا اور جرائم کی دنیا سے حاصل ہونے والا پیسہ باہر بھیجا جانے لگا۔ مبینہ طور پر عابد باکسر نے 2007 میں وطن چھوڑ دیا، چونکہ اب اس پر زمین تنگ ہونے لگی تھی، مگر اس کے بعد بھی اس کی کارروائیاں جاری رہیں۔ لاہور میں موجود سیٹ اپ اس کے اشارے پر کام سر انجام دیتا تھا۔ عابد باکسر کی زندگی میں بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شریف کی بیوہ نسیم شریف کو قتل کرنے کا واقعہ ایک تلخ حقیقت ثابت ہوا۔ مبینہ طور پر بریگیڈیئر ریٹائرڈ شریف کی رحلت کے بعد اس کی بیوہ نسیم شریف نے اس سینما کا چارج سنبھال لیا۔ اس کے بعد اس سینما کا ٹھیکہ ایک شخص جیم الف کو دیا گیا، مگر عابد باکسر کے ماموں ظفر عباس نے سینما پر قبضہ کر لیا۔ سینما پر قبضہ کی جنگ جاری رہی اور تیفی بٹ نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ سینما پر دھاوا بول دیا۔ باکسر اور اس کے ماموں کے درمیان بھی تعلقات خراب رہے۔ عابد نے ماموں کے خلاف اخبار میں لا تعلقی کا اشتہار بھی دیا۔ نسیم شریف کے قتل کے بعد باکسر اور اس کے ماموں کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کیا گیا۔ ظفر عباس پولیس کی گرفت میں آ گیا اور پولیس کی حراست میں ہی موت کے منہ میں چلا گیا۔ ظفر عباس کے بیٹے ندیم اور علی بھی گرفتار ہوئے اور انہیں موت کی سزا ہوئی، مگر ہائی کورٹ نے شک کا فائدہ دیتے ہوئے انہیں رہا کر دیا۔ اس مقدمے میں بھی باکسر کو اشتہاری قرار دیا گیا۔
ब्रिगेडियर रिटायर्ड शरीफ की बहू नौरीन, जो अमेरिका में मुकीम है, उसने फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया हुआ है। इसके अलावा मुबैना तौर पर किला गुजर सिंह में आबिद बॉक्सर के खिलाफ मुकदमा नंबर 658 भी दर्ज किया गया। इसमें बॉक्सर और साथियों पर एक सिनेमा मैनेजर को कत्ल करने का इल्जाम लगाया गया, जिसकी वजह अदम बत्ता अदायगी बताया गया है। 2015 में हुकूमत ने आबिद बॉक्सर के सर की कीमत 3 लाख मुकर्रर की और आईजी पंजाब मुश्ताक खेरा के दौर में आबिद बॉक्सर के रेड वारंट जारी हुए। आबिद बॉक्सर मजे से दुबई, सिंगापुर समेत कई ममालिक से अपना नेटवर्क चला रहा था कि उसने एक टीवी प्रोग्राम में तमाम पुलिस मुकाबलों का मास्टरमाइंड शहबाज शरीफ को करार दिया, जिसमें कुछ हकीकत भी नजर आती है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जिस तरह 2017 में पुलिस मुकाबलों का नोटिस लिया है, इसी तरह वो आबिद बॉक्सर के पुलिस मुकाबलों का भी नोटिस लें तो सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और कभी इम्कान है कि शरीफ खानदान के कहीं न कहीं जाकर पुलिस मुकाबलों में रजामंदी के सबूत वाज़े हो जाएंगे। इस दावे को तक़वियत इसलिए भी पहुंचती है कि जिस तरह पुलिस ने मॉडल टाउन में दिन दिहाड़े शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला की मंशा पर कत्लेआम किया, कोई बैद नहीं किस तरह के कत्ल शहबाज शरीफ के कहने पर माजी में भी किए होंगे, जिसका आबिद बॉक्सर ने इतराफ़ किया है। दूसरा, लाहौर में कब्जा माफिया ने शहर को मुख्तलिफ जोन में तकसीम कर रखा है और अपनी दहशत बिठा रखी है।